डॉक्टर इलियास वसीम सिद्दीकी साहब का तारुफ करते हुए मैंने कहा था कि सिद्दीकी साहब मौर्रिख भी हैं, शायर भी हैं, अदीब भी हैं, सहाफ़ी भी हैं। जमहूर क्लब बेलबाग की जब अंजुमन तालीम जमहूर में तब्दील हुई, चिराग प्राइमरी की शक्ल में, आगे जमहूर कैंपस की शक्ल में, तवील अरसा तदरीसी ज़िंदगी में, तदरीसी माहौल में गुजारने वाले इलियास सिद्दीकी साहब भी हमारे दरमियान मौजूद है। तारीख़ से इनका गहरा रब्त रहा है। इनकी ज़ाती लाइब्रेरी में आप चले जाइए, आपको 100-150 साल पुराने अखबारात मिल सकते हैं, कलमी नुस्खे, मखतूतात मिल सकते हैं। शामनामा में जाग मेरे शहर के उन्वान से इन्होंने सैकड़ों मज़ामीन लिखे हैं, बाद में वो किताबी शक्लों में भी शाये हुआ है। इनके हर मजमून में एक बात जितना मैं पढ़ सका हूँ किताबी शक्ल में और कुछ पुराने शामनामा के अखबारात में, मैंने महसूस किया है कि सिद्दीकी सर अपने दिल में एक तालीम के लिए धड़कता हुआ दिल रखते हैं अपने सीने में। आइए उनके सीने में जो जज्बात हैं उसे समात करते हैं। जनाब इलियास सिद्दीकी साहब, मैं दोबारा उनके ही शेर पढ़ रहा हूँ। सिया और आप में रोशन फसाने ढूंढ लेते हैं, सितम सह कर भी जीने के बहाने ढूंढ लेते हैं। इलियास सिद्दीकी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। फुर्सते कार फकत 4 घड़ी है यारो, फुर्सते कार फकत 4 घड़ी है यारो, ये न समझो कि अभी उम्र पड़ी है यारो। मोहतरम सदर साहब, स्टेज पर बैठे हुए तमाम ही मोअज़्ज़िज़ीन शहर और हाज़रीन मजलिस, अस्सलामु अलैकुम। ये प्रोग्राम, इस किस्म के प्रोग्राम मुझे हमेशा पसंद आते हैं और मैं हौसला अफजाई के लिए या ताउन पेश करने के लिए हमेशा पहुंच जाया करता हूं। इससे पहले हमारे शहर में समर एकेडमी के नाम से एक अदारा कायम हुआ। अशफाक उमर साहब उस पर मेहनत कर रहे हैं, उनके बच्चे भी कर रहे हैं, अशफाक उमर साहब के बच्चे वो भी लगे हुए हैं उसमें। बल्कि मैंने मजाकन कह दिया था कि अशफाक साहब, आपके दोनों बच्चे और आप पूरी फैमिली तो लगे हुए हैं, इसका नाम समर एकेडमी काहे को रखते हो, उमर एकेडमी रख डालो। तो बच्चों ने तो बहुत लुत्फ लिया था उसका। ये बहुत से दर खुल गए मेरे जहन के, लेकिन इस कदर अपने आप पर जबर करना पड़ता है। ऐसे कुछ डिस्कशन जब होते हैं, ऐसे लोग जब अपने ख्यालात हमारे सामने रखते हैं, कौम से कुछ तवक्कुआत बांध के आते हैं और बाद में कौम उनकी तवक्कुआत पे पूरी नहीं उतरती, तो आंसू भी बहाते हैं। हम लोग तो बहुत बहा चुके हैं आंसू। कोई सच बात यह है कि कोई कम मटेरियल मौजूद नहीं है। मुझे एक बात माफ करना, अताउर रहमान साहब, मैं डर रहा था आपके नफ्स का क्या हाल होगा, जो आता है आपकी तारीफ कर रहा है। जरा उसको संभालिएगा, मेरी दुआ है अल्लाह ताला उसको मोटा होने से बचाए। ये सच है कि आपने एक बहुत जबरदस्त कदम उठाया है और आपके अहबाब ने, लेकिन जब मैं यहां आया तो मैंने तो ये सोचा ही नहीं था कि YouTube और डिजिटल नॉलेज और फला के लिए जो लोग शुरुआत करेंगे वो बहुत बारेश होंगे, लंबा जुब्बा कुब्बा पहने हुए होंगे। ऐसा तो मैंने सोचा ही नहीं था। और यहाँ आके देखता हूँ तो सदारत की कुर्सी पर हमारे सैयद साहब बैठे हुए हैं। मुझे ऐसा लगता है कि सैयद साहब ने किसी दिन बुलाया होगा तो रहमान यहाँ आओ और अपन चलो मिलके कौम से बोल दें, जो तुमको फिक्र निजामे चमन नहीं यारो, तो लाओ हम ही बहारों का एहतमाम करें। ये कैसे लोग हैं? मैं उनको आवाज देता हूं, उन दानिश्वरों को, अंग्रेजी दानों को, जो कौम के गम में आंसू बहाते रहते हैं, शिकायत का लबो लहजा हमेशा खोलते रहते हैं। मैं उनको आवाज देता हूं, आके देखो, करने वाला हो तो न जुब्बा रोकता है न दाढ़ी रोकती है, करने वाला हो तो न मसलक रोकता है न मजहब रोकता
یہ کام موجود ہے، شرط بتا دیا تھا انہوں نے، اخلاص نیت، یہ شرط ہے۔ میں آپ کے اس جذبے کی، آپ جو جس جذبے کے ساتھ آپ اٹھے ہیں اس کی قدر کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ اس میں آپ کو کامیابی ملے۔ مجھے ایسا لگتا ہے، ابھی رضوان سر نے جو بتایا، مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کافی ہوم ورک کر کے آپ لوگ اس پروگرام تک آئے ہیں۔ اگر یہ بات ہے تو پھر قابل مبارکباد ہیں آپ لوگ۔ یہاں تو ہے فیضان طریقے سے اٹھتے ہیں لوگ، چل چار پانچ لوگوں کے بولا جلدی سے ایک جلسہ کرے گا، ایسا ویسا، چل چھٹی لے۔ یہ کوئی ہنسی کھیل نہیں ہے۔ اور اگر آپ صحیح علم پہنچاتے ہیں تو آپ کا اجر مقدر ہے، لیکن اگر غلط علم پہنچائیں گے تو اس کے عذاب سے بھی محفوظ نہیں رہ سکیں گے۔ کتنی ذمہ داری کا کام ہوتا ہے۔ میں عالم کی تعریف کیوں کرتا ہوں؟ ایک ٹیچر ہے، میں ٹیچر رہا ہوں، زندگی بھر میں نے کلاس کا فیس کیا ہے، طلبہ کو فیس کیا ہے۔ ہم بغیر پڑھے جاتے تھے، پڑھ کے اپنا وہیں پر کچھ بھی پڑھا دیتے تھے، بچے بھی ہاں یار بہت اچھا، سر تو بہت اچھا پڑھاتے ہیں۔ کبھی ہماری لفاظی بھی کام آتی تھی، آج بھی شاید آ جائے۔ ایک عالم سے آپ توقع نہیں رکھ سکتے کہ وہ جو کچھ بھی تدریس کرنا چاہتا ہے، جس کو پڑھانا چاہتا ہے، وہ ہوم ورک اور تیاری کے بغیر پڑھا دے، یہ ممکن نہیں ہے۔ اس کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری، بہت بڑا بوجھ ہے۔ ذمہ داری کیا بوجھ ہوتا ہے۔ تو یہ جو سلسلہ آپ نے شروع کیا ہے یہ بہت اچھا ہے۔ بہت سی باتیں کرنا ہے۔ مختار صاحب تو کبھی کبھی ایسا جملہ بیچ میں بول دیتے ہیں نا کہ اس پر سے تقریر شروع کرنے کی نوبت آ جاتی۔ یہاں پر ہمارے، میں بہت کبھی کبھی نا مولانا، میں اس معاملے میں بہت فرینک ہوا ہے۔ کس معاملے میں؟ بات کرنا ہے تو کھلی کھلی ہونا چاہیے۔ آپ میرا منہ دیکھیں، میں نے جیسے کہا تھا آصف صاحب، میں نے ایڈیٹوریل میں لکھا میں ریزرویشن کے خلاف ہوں، مسلمانوں کو ریزرویشن نہیں چاہیے، اس لیے کہ میں ایسا مانتا ہوں۔ یہ ڈیجیٹل نالج میرا ٹاپک تھا، اس کو چھوڑ دیجئے، ہوتا تھا رحمان نے کور کر لیا، اور تمہارا شکریہ بھائی۔ لیکن میں ایسا مانتا ہوں کہ آج بھی یہ کمپٹیٹیو ایگزام ہو یا اس قسم کا کوئی بھی ایگزام ہو، آپ بتائیے مجھے، اتنا افراط مٹیریل نیٹ پر ہے، کون استعمال کرتا ہے؟ کوئی استعمال نہیں کرتا۔ یہاں پر میں ٹی ای ٹی کا گائیڈنس کرتا ہوں، ٹیچرز ایلیجیبلٹی ٹیسٹ جو ہوتا ہے اس کا گائیڈنس کا، مجھے تو کچھ آتا جاتا نہیں تھا، یہ کیا کمپیوٹر ہوتا ہے، آپ یقین جانیں میں کمپیوٹر کی آپریٹنگ میں نہیں جانتا تھا۔ مجھے وہ لوگوں نے، فیروز حسین بادشاہ سر نے، ڈاکٹر منظور نے، اور میرے اپنے فرزند اعجاز صدیقی جو گلشن روزگار نکالتے ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ ابا آپ کو بولنا ہے، وہاں پر لوگوں کی رہنمائی کرنا، کسی کو سمجھتے ہی نہیں ٹی ای ٹی کیا ہے۔ میں نے نیٹ چلانا، کمپیوٹر چلانا، سب کچھ سیکھا، اور 8 دن میں پوری معلومات میں نے اس میں سے نکال کر گورنمنٹ کے سرکولرز، اس کے احکامات، کیسے آگے پروسیجر چلے گا، ساری چیزیں جمع کر کے میں 3-4 سال سے ان کو گائیڈنس کر رہا ہوں۔ ابھی جب ٹی اے آئی ٹی ہوا، ایگزام ہوا، تو میں تھوڑا سا آدمی کو حقیقت پسند ہونا چاہیے، یہی بتا رہا ہوں کہ جب ٹی اے آئی ٹی کا ایگزام ہوا تو میں ہر ایک سے جو میرے یہاں فارم بھرنے آتے تھے، طلبہ، طالبات، اساتذہ، لیڈی ٹیچر خاص طور پر رہنمائی کے لیے، سر کیسے ہونے والا ہے، کیا سلیبس ہے، تو میں نے کہا انٹرنیٹ پہ چلے جاؤ، سلیبس ہے اس میں۔ بولے کہاں سے مٹیریل ملے گا؟ میں نے کہا کہ نیٹ پہ چلے جاؤ، مٹیریل ملے گا۔ میں نے ایڈیٹوریل میں لکھا کہ 100 سے زیادہ یوٹیوب پر ویڈیوز موجود ہیں، آپ چاہیں تو اس کو لگا کے بیٹھے رہیں ہاتھ باندھ کے، بلکہ اگر چرخہ بھرتی ہے تو وہ بھی بھرتی رہیں، لیکن آپ صرف سنیں گی تو آپ یہ امتحان میں زبردست مارکس حاصل کریں گی۔ ان کو بولیں یہ کیا چیز ہے، کہاں پائی جاتی ہے یہ چیز؟ میں اس لیے بولتا ہوں آدمی کو، آپ گھوڑے کو دریا تک لا سکتے ہیں، اس کو پانی پینے پر مجبور نہیں کر سکتے، لے آئے وہاں تک۔ یہ کیا کام کر رہے ہیں آپ؟ وہی کام کر رہے ہیں۔
قوم کے شعور کو، قوم کی سوچ کو، قوم کی فکر کو بدلنے کی ضرورت ہے. اتنا زیادہ فالتو کام کاج ہمارے سماج میں ہو رہا ہے، بہت دل کڑتا ہے. لیکن میں اکثر اس کو بھی شعر کی زبان میں کہہ دیا کرتا ہوں کہ شکوے ظلمت شب سے تو کہیں اچھا تھا، اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے. یہ انہوں نے اپنے حصے کی شمع جلائی ہے اور اس کو جلتے رہنے کی میں دعا کرتا ہوں. ایک بات یہاں قیصر عبدالحق صاحب کا ذکر نکلا اور اس کا ذکر نکلنے جیسا. ہمارے شہر کا نام بہت بلندی پر اس اکیلے شخص نے پہنچا دیا، لیکن اس نے بہت سے مفروضات توڑ دیے تھے جن پر ہمارا یقین اور اعتبار تھا. آپ غور کریں، اس نے یہ مفروضہ توڑ دیا کہ اگر کسی کو IAS میں کامیاب ہونا ہے تو مالدار ہونا چاہیے اس کو، کہ وہ بہت معمولی متوسط گھرانے سے آیا. اس نے یہ بھی مفروضہ توڑ دیا کہ مالیگاؤں ہائی اسکول اور ATT اور MSG اور سٹی کالج کا ہی کوئی بہت پڑھا لکھا شخص جو ہے وہی جو جا کے IAS اور IPS کامیاب کرے گا. اس نے یہ بھی توڑ دیا. اور ایک چھوٹی سی اسکول میں شیخ عثمان ہائی اسکول، عموماً جس کا ذکر بھی کم ہوتا ہے، ذکر تو آج کل یہی سب 3-4 اسکول کا ہوتا ہے. ہم سمجھتے تھے کہ وہاں سے آئیں گے، نہیں، وہاں سے نہیں آیا وہ شخص، وہ آیا شیخ عثمان ہائی اسکول سے. پھر ایک اور اس نے چیز جو میں نے اس سے بہت دیر تک ملاقات کی تھی، ایک بات میں اسے بولا، سر میں نے بہت خرچ کیا ہے، خرچ بہت کیا ہے، اور وہ زمانہ خرچ کرنے کا تھا. اتنا زیادہ ہمارے یہاں یہ جو ہندو اخبار کا ذکر نکالا بہت اچھا ہے. یہ آج کل IPS IAS والے UPSC کے ایگزام والے ہندو اخبار کا بہت ذکر کرتے. ہم لوگوں میں سے کوئی شخص نے بھی ہندو اخبار کے ایڈیٹر سے بات کی کیا کہ یہاں پر وہ آنا چاہیے؟ میں نے بات کی، میں نے ڈائریکٹ ایڈیٹر کو کال کیا کہ ہمارے شہر میں نے ایک خط بھی لکھا تھا، اس کی کاپی کہیں میرے پاس ہوگی، آپ بھی کم سے کم 100-200 کی تعداد میں اس کو فون کیجیے. آپ اس میں نمبر ہے، اور فون کر کے کہیے کہ آپ کا اخبار مالیگاؤں کیوں نہیں آتا، آپ یہاں پر لائیں، ہم اس کو ضرور خریدیں گے. تو یہ جو سلسلہ ہے، بہت سی چیزیں آپ کو دور کر دینا چاہیے. صرف YouTube، انٹرنیٹ، CD، پین ڈرائیو، دنیا بھر کا علم. میں نے فارسی کا میرا شوق رہا ہے، ابھی بیٹھا بیٹھا میں نکالتا رہتا ہوں فارسی کی کلاسکس پرانی کتابیں میرے پاس. تو آپ یقین نہیں جانیں گے، فارسی کی میرے پاس 21 لغتیں ہیں، فارسی اردو، اردو فارسی، فارسی انگلش، انگلش، ایسے سب ٹوٹل میرے پاس 21 لغت صرف فارسی کی ہے. یہ استعمال کرتا ہوں، شوقیہ نہیں رکھا ہے میں. اب یہ جو میں نے نکالنا شروع کیا تو معلوم ہوا کہ اتنا بحر ذخار ہے. archive.org میں سے میں نے نکالا، انٹرنیشنل آرکائیو میں سے نکالے، اور اتنی کتابیں بھری پڑی ہیں. میں نے وہ سب ڈاؤن لوڈ کی اور وقتاً فوقتاً بیٹھ کے کلک کرتا رہتا ہوں، ورق پلٹتا رہتا ہوں. کلک سے ورق پلٹتا ہے، اب تو ورق کو ہاتھ بھی نہیں لگانا پڑتا. یہ جو سلسلہ ہے، دونوں کام آپ کیجئے. میں آپ کے ساتھ ہوں حضرات، جو بھی لوگ اس میں ہیں، جو ان کی ٹیم میں شامل ہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں. آپ کے لیے دعا بھی کروں گا انشاءاللہ، جب موقع لگے گا تب آپ کے لیے دعا کروں گا ضرور. لیکن میں بہت ادب سے عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ جو باقی ہمارے ساتھی سب بیٹھے ہوئے یہاں پر، یہ جو فکر مند ہیں، یہ جو سماج کا درد رکھتے ہیں، یہ جو سماج کو، مسلم سماج کو ترقی کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، ان کا بھی ایک فرض بنتا ہے کم سے کم اپنے پاس پڑوس میں، اپنے ساتھ والوں کو کچھ ایسا تو مشورہ تو دیجئے، کوئی ایسا مشورہ دیجئے کہ وہ اس جھونجار سے نکلے. گزشتہ 2 مہینہ پہلے میں نے ایک ایڈیٹوریل میں لکھا، گلشن روزگار کا ایڈیٹوریل میں لکھتا ہوں بچے کے لیے. میں نے لکھا تھا واٹس ایپ دنیا کا سب سے ناکارہ، معاف کرنا ہے طاہر، دنیا کا سب سے
बेकार किस्म का सोशल मीडिया है। एक तो उसमें मुझे बहुत तकलीफ पहुंचाता है। क्यों? सड़ा सड़ा सा शेर, बेबहर शेर और अल्लामा इकबाल लिख के डाल देते हैं। देखिए ना आप उसमें अल्लामा इकबाल के नाम से चलो, बदकिस्मती देखिए, यहां पर भी आज 4 शेर जो पढ़े गए उसमें से 3 शेर बहर से खारिज थे। बहुत तेजी से बिगाड़ बढ़ता है, बहुत तेजी से बिगाड़। अच्छा खैर उसी पर से निकाला था, वो आपका भी बहर से खारिज था। वो तो अच्छा है कि रिजवान बहर में है और उसका शेर तो खारिज है। मैंने कभी कभी बैठा बैठा सोचा करता हूं कि मैं जब इतना शौक मुझे हो गया, जब उसके फवायद मैंने देखे, तो मैं उसके कोई भी मालूमात निकालने के लिए, देखने के लिए, गौर करने के लिए मैं उसको इंटरनेट पे मैंने जाना शुरू किया और मैं हैरान रह गया कि एक दुनिया पड़ी पड़ी है उसमें, लेकिन बदकिस्मती से हम उसका इस्तेमाल नहीं करते। यूट्यूब पर आज भी बेशुमार वीडियोस हैं, हम उनका फायदा उठा सकते हैं, नहीं उठाते। मैंने कहा TIT वालों को मैंने कहा, बोले सिलेबस मत देखो, वहां पर एक एक कदम पर रहनुमाई है। आज एक वीडियो लगा लें 15-20 मिनट का, उसमें 100 सवाल का आपको जवाब मिल जाएगा, आराम से एग्जाम दो। कोई करता होता नहीं। मैं तो जब जाग मेरे शहर लिखा करता था तो इतना कभी कभी मायूस हो जाता था, तो मैं एक शेर सुनाया करता था, और ये कि भाई मैं तो शहर को जगा रहा हूँ, लेकिन लोग सो रहे हैं, जागने नहीं चाहते। तो एक दिन मैंने लिख दिया कि सोने का ये वक्त नहीं है, जाग भी जाओ बेखबरो। सोने का ये वक्त नहीं है, जाग भी जाओ बेखबरो, वरना हम तो तुमसे ज्यादा चैन से सोने वाले। मैंने ये कह के लिख के दिया था। तो मैं आपसे ये अर्ज करता हूँ, मुझे बहुत खुशी है, मैं बहुत तफसील में नहीं जाना चाहता। डिजिटल नॉलेज, इस पर सिर्फ गुफ्तगू के लिए अलहदा से एक कॉन्फ्रेंस टाइप का होना चाहिए, जिसमें सिर्फ एक उन्वान पर बहस हो। ये मुमकिन नहीं है, इसलिए मैं आज उस मौजू को नहीं छेड़ता, लेकिन उसकी अहमियत से कोई इनकार नहीं कर सकता। वो नॉलेज आप देखिए, लाइए, पाइए और अपने लोगों में बांटते जाइए। यही काम हमको करना है, यही काम हमारे नौजवान लेके उठे हैं। अल्लाह ताला उनको हर तरीके से कामयाबी अता करे, और इस मिल्लत की वो जो खिदमत का जज्बा लेके उठे हैं, तो सचमुच इस मिल्लत तक उनका जो फायदा है, अफादियत है, वो पहुंच जाए। इतना ही कहने के बाद आपने मुझे 2 लफ्ज कहने का मौका दिया, आपने सब्र से सुना, उन दोनों के लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूं। और ये कि भाई अता रहमान के साथ उनके वालिद के दुआएं जो उन्होंने हमेशा दी अपने बच्चे को, तो वो उसके लिए भी मैं उनको मुबारकबाद देता हूं और अपने ये मुख्तसर से अल्फाज ख़त्म करता हूं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इलियास सिद्दीकी सर की तकरीर पे तबसरा करना मेरे बस में नहीं है। इस मुल्क ही नहीं बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पे बहुत मशहूर शख्सियत डॉक्टर सैयद मोहम्मद अमीन मियाँ बरकाती साहब की है। मुद्दतों तक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से आप वाबिस्ता रहे। अपना ज़ाती इदारा उन्होंने कायम किया, अलबरकात एजुकेशनल सोसाइटी अलीगढ़, और कई मकामात पे अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी से जारी व सारी है। आपके एक छोटे साहबजादे हैं सैयद मोहम्मद अशरफ साहब। इंडियन सिविल सर्विसेज कामयाब करने के बाद उन्होंने IRS ज्वाइन किया। कलकत्ता, लखनऊ, बम्बई ऐसे बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में चीफ इनकम टैक्स कमिश्नर की हैसियत से काम करते हुए आज भी उसी शोबे से वाबिस्ता हैं। सीनियर ब्यूरोक्रेट, इंतहाई ईमानदार सीनियर ब्यूरोक्रेट्स की फहरिस्त में एक सर फहरिस्त नाम सैयद मोहम्मद अशरफ साहब का है। इन दोनों का जो ताल्लुक़ है वो बिलग्राम जो एक मकाम है उत्तर प्रदेश का मशहूर खित्ता है मारैरा की खानका है मारैरा से इनका ताल्लुक़ है। और ख़ानदानी एतबार से नसबनामा जो है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके मिलता है। इस ख़ानदान ने खानकाही निज़ाम को साथ में रखते हुए इस्लाम की शरीयत को पूरी पाबंदी से बरूए कार लाते हुए असली तालीम के फ़रोग़ के लिए एक नारा दिया था कि आधी रोटी खाएंगे, अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। मैं समझता हूँ इस नारे का एक असर अताउर रहमान नूरी भी है।